बेजनी अल्लाह इनू उड़ा देवां, अल्लाह इनू उड़ा देवां। हुण तो हर बंदा ही उड़ावन वाला हो गया, हर बंदे को इजाजत ही नहीं है। जिसको वो इज़्ज़त दे दे, जिसको इजाजत दे दे, जिसको इजाजत दे दे और जिसको वो अता कर दे, वही फूंक मार के उड़ा सकता है। ये भी इज़्ज़त का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है अल्लाह ने कुरान में। अब वो कहते उड़ा दूं, अल्लाह कहता उड़ा दे। फिर कहते हैं वो एक और आ गया, हो सकता है काम तो सीधा हो गया। आप मेरे को बड़े बड़े दूर पीर साहब थोड़ा ना सुन के बावलपुर तो आया। एक बंदा कल मेरे को आया जुमे वाले दिन, बावलपुर तो आया। मैं अच्छा की ना सुने, ओके थोड़े फूके बड़े चलते हैं। दोस्ताने ग्रामी कदर, मैं कहा वाह सोने रब्बा तेनू भी पता मेरी औकात की है, मैं जानता हूँ मैं क्या हूँ, तू जानता है मैं क्या हूँ, मैं खुद भी जानता हूँ मैं क्या हूँ। मेरी औकात तो ज़ीरो है, अगर इसको हीरो बना दे तो तेरी मर्जी है। आओ दोस्ताने ग्रामी कदर, अब काम चल पिया। उन्हें कहा ईसा को एक अन्ना आ गया, उसने कहा या ईसा और अखां दे, अखां दे, मैं अन्ना दे दे से। आख्या इजाजत है दे देवा, यानी देने की ताकत थी, बस इजाजत तलब कर रहे थे। इजाजत तेरी हो देना मेरा हो। हाय वह तुबरिल अकमहा, या अल्लाह दे देवा, अल्लाह का दे दे, रुके नहीं। वाला बरसा दूजा आ गया, वो सुना के लोग बजते हैं, ओ फलाने जगह ते आस्थाना है तो उत्थे में फूके पे चलते हैं। बन जोड़ी बीमारी हल, वो कोड़ वाला भी छोड़ पे हो सका भाई मेरा काम भी बन सी। वाल अब रसा बेचनी, अब रसाला कोड़े आल जिन्हें कोड़ था गया, उसका मेरा काम बन सी। या अल्लाह इजाजत ठीक कर दे वहाँ, यानी कर सकते तो कह रहे थे ना। हर एक नहीं कहता, जो कर सकता वही कहता है। मैं उसकी एक मिसाल देता हूँ। अब बच्चे ने कहना मेरी अखा वेख, तो साडा पीर साहब अकल गया, ये तो जो डॉक्टर नहीं बनया, इस तो पहली दी किताब बन जाती है, इस तो अखा की वेखनी। और मैं यूरोलॉजिस्ट, नेफ्रोलॉजिस्ट, ये गुर्दे के, मैं थोड़ा मेडिकल को जानता हूँ, नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाऊँ, मैं कहूँ मेरा ऑपरेशन कर दे, हालांकि है गुर्दे का डॉक्टर, वो कहेगा भाई मेरे पास नहीं है, मैं तो नेफ्रोलॉजिस्ट हूँ, मैं तो गुर्दे का फिजिशियन हूँ, डॉक्टर हूँ, उसका इलाज करता हूँ। ऑपरेशन वाला यूरोलॉजिस्ट है, उसके पास जाओ। मैं कहना अच्छा, मैं कहना चलो भाई उनके को जाइए। अब मैं जाऊँ नेफ्रोलॉजिस्ट मुझे ऑपरेशन कर दे, कोई गल नहीं, तुम भी तो गुर्दियां के डॉक्टर हैं। वो नहीं भाई मेरे को डिग्री जरूर है, पर मैंने गुर्दियां के ऑपरेशन का वल कोई नहीं, वल कोई नहीं। तो दोस्ताने ग्रामी कदर दे नशीन कर लें, जिसको ना आता हो वो आका पंजाबी में ना अनजान कुकड़ी ते खुडे दा खाओ। आज तो मार्केट में बड़े पीर बन गए हैं, बड़े पीर बन गए हैं। ऐसे ही 2-4 दिन तकरीरें की, 2-4 दिन लोगों में घुमा फिरा, देखा ये काम ही आसान है और कुछ ना बनिए तो पीर तो बनिए। हर एक की औकात ही नहीं है। खुदा की इज्जत की कसम, मेरे रूहानी पेशवा फरमाते हैं जब तक उसकी अता ना हो जाए ये जुबान में फैज आता ही नहीं। और फैज तब आता है जब इस जुबान में एक ही जिक्र हो, एक ही तज़किरा हो, एक ही बात हो, और उस बात का नाम मोहम्मद मोहम्मद पकेंदे गुजर गई। आओ अजीज़ान मुहतशम, अब कहते या अल्लाह ये अब कोड़ी आ गया है, शिफा दे दूँ, अल्लाह का दे दे। अल्लाह ने आखा नहीं मैं दे दे सा, तू फुक्का मार मैं दे सा, नहीं आखा तू दे दे, और इजाजत है अल्लाह। फिर अच्छा वो एक मुर्दा, उन्हें आखा भी एक बंदा और आ गया, उसका साडा मुर्दा ही जिंदा चकार, काम तो सीधा होया खड़ता है, जमीन जरखेज है तो 20 छुट्टी आई है। हर एक की औकात नहीं है, खुदा की इज्जत की कसम। हम कब मानते हैं कि हर एक के पास ये इख्तियार है। हाँ जिसे वो दे दे, फिर शक में ना पड़ा करो, वो चाहे तो छड़ी को तलवार बना दे। आओ दोस्ताने ग्रामी कदर जे नशीन कर लीजिए। अब आ गया या ईसा मुर्दा जिंदा कर देगा, ये मुर्दा तो जिंदा कर, वाइस तो खरजुल मौत बेजनी, अल्लाह कर दे, वहाँ अल्लाह का कर दे यार। ये ना कि रोज रोज तेन आखना है हूँ आदे तेनों भैन दिल उन्होंने दे भी कर दे, तो अल्लाह तू इजाजत दे, वेखी मुड़ मैं मुर्दे कि मैं जिंदा करदा। हाय दोस्ताने ग्रामी कदर, अब एक बार नुक्ता अहले इल्म की दुआ लेने के लिए हर बार कहते हैं या अल्लाह इजाज़त है, या अल्लाह इजाज़त है, या अल्लाह इजाज़त है। अन्न नू अखा दे देवां, इजाज़त है, इजाज़त है। ए परिंदा मिट्टी का बना लवां, बना ला, इजाज़त है, इजाज़त है। या अल्लाह इनू उड़ा लवां, उड़ा ला, इजाज़त है। या अल्लाह अन्न नू अखा दे देवां,
اجازت ہے؟ اللہ کہندا اجازت ہے۔ یا اللہ اے کوڑی نو شفا دے دیواں، اجازت ہے؟ اللہ کہندا اجازت ہے۔ یا اللہ مردہ زندہ کر لواں، اجازت ہے؟ اللہ کہتا ہے اجازت ہے۔ لیکن کوئی ایک ایسا بھی ہے جسے یہ بھی نہیں کہنا پڑتا، کوئی ہے کائنات میں ایسا بھی۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، کوئی ہے ایسا، کوئی ہے ایسا۔ اور بے دلیل بات نہیں کروں گا، سورہ احزاب پڑھوں گا، یہ قرآن کا 33واں سورہ ہے۔ اللہ کہہ رہا، میں نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ کوئی ہے ایسا، کوئی ہے ایسا کہنا یا میرے نبی، یا ایھا النبی انا، میرے پیارے نبی، انا ارسلناک، ہم نے تجھے بھیجا، شاہدہ، شاہد بنا کے یعنی گواہ بنا کے، ومبشرا یعنی بشارتیں دے کر، مبشر بنا کے بھیجا، ونذیرا اور نظارتیں دے کے بھیجا۔ یہ انبیاء کو اللہ نے دی ہے، مبشرین و منذرین، بشارتیں اور نظارتیں دے کے اللہ نے انبیاء کو بھیجا۔ فبعث اللہ نبیین مبشرین و منذرین، یہ سورہ بقرہ میں ہے کہ ہم نے مبعوث فرمایا، بھیجا انبیاء کو بشارتیں دے کے اور نظارتیں دے کے۔ تو اب کہا ہم نے تجھے شاہد بنایا، ہم نے تجھے مبشر بنایا، ہم نے تجھے نذیر بنایا، وداعیا الی اللہ باذنہ، اور پورے کا پورا اذن دے کے بھیجا۔ اب عیسیٰ کی طرح مانگنے کی ضرورت نہیں، یا اللہ اجازت ہے، یا اللہ اجازت ہے۔ چاند توڑے تیری مرضی، سورج پلٹائے تیری مرضی، سنگریزے سے کلمہ پڑھائے تیری مرضی، اکاشا کو چھڑی پکڑا کے تلوار بنائے تیری مرضی، انگلیوں سے 1500 صحابہ کو پانی پلائے تیری مرضی، چاند توڑے تیری مرضی، پنگوڑے میں چاند سے کھیلے تیری مرضی، محبوب قتادہ کو آنکھیں دے تیری مرضی۔ سبحان اللہ، آؤ کوئی ہے ایسا، کوئی ہے ایسا۔ آؤ عزیزان محتشم، وہ کہہ رہا ہے جو ایسا ہے اس کا ہو جا، اس کا ہو جا، تو تم اکیلے جنت میں نہیں جاؤ گے۔ آؤ جن کا رشتہ تقوی کی بنیاد پر ہے، اور تقوی کسے نصیب ہے؟ تقوی ہے کیا؟ جس کو دامن مصطفیٰ نصیب ہو جائے، یہی تقوی ہے۔ جو محمد والے ہیں اور جن کی محبت کا وہ مرکز محمد ہے، اور جن کی مشن اور مقصد ایک ہی ہے کہ ان کی دوستیاں، ان کے آپس میں قرابت داریاں، ان کی رشتہ داریاں، ان کی دوستیاں، ان کا آپس میں سلوک صرف ایک ہی وجہ ہے کہ یہ بھی محمدی ہے، میں بھی محمدی ہوں۔ وہ اکیلے نہیں جائیں گے، الی الجنت زمرا، وہ اکٹھے جنت میں جائیں گے، اکٹھے جائیں گے۔ اب جائیں گے پھر کیا ہوگا؟ اللہ کہہ رہے ہیں وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ، وہ پکار اٹھیں گے، یا اللہ تو نے اپنے وعدے کو سچا کر دکھایا، وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ، اور تو نے ہمیں اس زمین کا مالک بنایا، نتبوأ من الجنت حیث نشاء، اللہ کہے یہ نہیں ہے ابھی ڈنڈا کھچ لیا ہے اور پک ڈنڈی بننا کھچ لیا ہے، ایدے ٹپی تو صحیح۔ اور آپ زمیندار سارے تھوڑے گھنے تو جان دیں، آپ پنجابی ہیں بھی آپ بننے تو ایدے لنگی تو صحیح، بلکہ جن کو ٹریکٹر ڈسکاؤنٹ نا وہ وڈ کے آنا سیدھا کرے نا، اور ٹالی میرے لے آمدی پی۔ تو دوستان اوتھے یہ نہیں نظام ہونا، اللہ آندا ہے سو نشاء، اور میرے محمد دی غلامی کرنا لیا، جتھے تیرا دل چاہتا ہے وہ تیرا گھر ہے سو نشاء، جتھے تیرا دل چاہے راندا پھر، اس تیرے واسطے بنایا۔ فنیما